अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फ़इन तवल्लौ फ़क़ुल आज़नतुकुम अला सवा व इन अद्री अक़रीबुन अम बईदुन मा तुअदून। फ़इन तवल्लौ फ़क़ुल आज़नतुकुम अला सवा व इन अद्री अक़रीबुन अम बईदुन मा तुअदून इन्नहु यअलमुल जहर मिनल क़ौल व यअलमु मा तक्तुमून व इन अद्री लअल्लहु फ़ितनतुन लकुम व मताउन इला हीन क़ाल रब्बि इहकुम बिल हक़्क़ व रब्बुना अर्रहमानुल मुस्तआनु अला मा तसिफ़ून। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। जी मनी राज फ़इन तवल्लौ, अगर तई गोशदारों चती ए गप्पो ए खुदाई फरमानी के तो आयने गोशदाराइने छ इशी मुनकिर बेबंतो मानी मयारंत ए खबरा तो आयना बगुश के आदन तुकुम अला सवा मन प बराबरी प टेक को रास्ती प हक को हकीकत को लिन चीज में दीमा बराबर कुर्तगान जाहिर कुर्तगान हम आपेम के हंचुमन हंचु शुमा अवल मन न जानता अल्लाह वही नाजिल फरमायत मन जानत शुमा न जानता शुमारा अल्लाह हुक्म मुताबिक मन गोश दारान शुमा हम जानत गोड़ा नफा और नुकसान मशुमा बराबर है। मन्नत मारा अल्लाह तौफीक दाता हमा सआदती के मारा रसी शुमार हम रसी न मन्नत हमा शुमे रोचे के न मन्नो कानी हमा हर कसी बीचे माँ बवे यशमा व इन अदरी अक़रीबुन अम बईदुन मा तुअदून। बाकी ये चीज़ मन न जाना कि आ चीज़ ये के दुराही देख बूता मा शुमारा आ दूरी या नज़दीक यानी क़यामत इसी मन न जाना अलबत्ता वो दी मा शुमा बराबर है इजी देता हम के मा हम न जाना कदी भी क़यामत वो शुमा हम न जाना। इन्नहु यअलमुल जहर मिनल क़ौल, बाकी खबर इशे कि खुदा ही ची चीर न है अल्लाह ज़ात जानत बुरज़ें तवार खबरा व यअलमु मा तक्तुमून व अल्लाह ज़ात ए खबरा हम जान के शुमा उती दिल सेनगानी तहा या च मर्दमान ची चीर दाता शुमा च यक दिगरा ची चीर दे आरा हम खुदा अल्लाह ज़ात चाहिए हम सही तो हम भी ना ये टग गुटूर यक दिगरा देमा उती कुल शैतानी राजा जाहिर न करना रहते जाहिर करना रहते चीर दिया आयन हम अल्लाह बहुत मन्ना शुमा च मुसलमान च अहल ईमान ची चीर दे आरा हम अल्लाह व वती ख्याल अंदाजे मुताबिक अऊज़ु बिल्लाह च अल्लाह ची चीर दे आरा हम अल्लाह यअलमुल जहर मिनल क़ौल हर खबरी की शुमा बुर्ज़ तवारिया पिकने थी अमली कारी सर जाहिर आराम अल्लाह चीज़ी की पची रुकाई करनी थी आराम अल्लाह व इन अदरी लअल्लहु फितनतुन लकुम मन इशी हम न जाना एक चीज़ ये था कि शुमा गिरफ्तार है बल्कि अल्लाह तरफ पशुमा है इम्तिहान है यक इम्तिहानी आजमाइशी व मताउन इला हीन व यक फुर्सती मौके ते एक महदूद मुद्दती है इसी माह हम जाना कि शुमा दायम व अबाबुन ए हाल ए आक़िबतानी तहन्नब मन हम जाना कि शुमा शुतगीन शुमा हम जानत की अगरूचे ए बलाही के दरपेश अहम के तो शुमे सरा पूछती भले शुमा अगर ए ख्याल है कि चीज़ें शुमा चीर दाता चीर देगा थी चीर दाती करे आ रदिये था मा कपे आ नबी क़ाल रब्बि इहकुम बिल हक़्क़ उड़ा अल्लाह रसूला ऐलान करतो अर्ज़ को ए अल्लाह तो उड़ा हक के फैसला है पता बात
حق فيصلة بيت بدا بوت وحمشة بوغ تعاي وحق فيصلة همشي تصادم نوبتك دستو زنچك بوغ نوبتك سر سنگه میڑنگه نوبتك ای باری کائنت ہر دور ہر زمانہ وڑا نوبت الله فیصلہ نوبت وربنا الرحمن المستعان میں مہربان پروردگار ہم آزاد کے چاہیے ہمیشہ مدد لوٹے و ہماری مدد لوٹیں چاہ ہما شر و شدت و شیطانیہ کہ شما اللہ بابتا خبران کریں مارت چاہ اللہ ہما چیزانی پناہ ہے کہ ما ای پہ میں حبر مانا کریں شما کے کریں شما رش میں کرتگی نانی مزرز و ای مبارکی سورہ آخری پیغام آخری کل ہے کہ ربنا الرحمن المستعان على ما تصفون کہ رب ذات انت ہم آزاد کی چاہی مدد و کمک لوٹی چاہی شرین غلطین و فاسد و خرابین عقیدہ و عملا کے شمائش کریں و اللہ ذات وقتی کے مدد لوٹک بھی ای اللہ قول کہ مت وتی بندیان اہل ایمان مدد کرنا تو شما ای مشرکی شما ای کفار شما درین چا کلات نہ بندے یاد کرنے دیگا پانک نوبت وقتی کے پت تصادم و ٹکرہ کے کہتے ہیں گوڑا شما پرشتے گئے گوڑا اللہ لشکر اللہ رسول صحابی یعنی راہ روک کٹو گوڑا ہمایا وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ